अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, देखते ही देखते ये रमज़ान कितनी तेज़ी के साथ गुज़र गया। आज जुमातुल विदा है, यानी आखिरी जुमा का दिन है और आज की रात ईद की चांद रात है। दोस्तों, हम आपको 3 ऐसे काम बताने वाले हैं जो आपको हर हाल में आज के दिन में या चांद रात की रात में ज़रूर से कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, इन 3 कामों को तो ज़रूर से कर लेना है, चाहे इन 3 कामों में से कोई एक काम ही क्यों ना कर लें। इससे यानी कि इसकी बरकत से आपको सवाब मिलेगा, परेशानियां दूर होंगी, आपकी दिली हाजत पूरी हो जाएगी। यानी कि आपके दिल में जो मुराद है, जो आपको मांगना है, हासिल करना था, वो आपको मिल जाएगा। चाहे शादी, दौलत, औलाद जो भी है, मोहब्बत है, बीमारी से शिफा है, कुछ भी है, बस आप इन कामों को 3 कामों को कर लें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको मिल जाएगा जो भी चाहिए होगा। और दोस्तों, हम आपको 2 ऐसे काम भी बताने वाले हैं जो आपको हरगिज़ नहीं करने हैं। इस आखिरी जुमा पर भूल करके भी नहीं करना। अगर कोई पैसा दे करके करवाए तो भी आपको नहीं करना है, ना ही आखिरी जुमा में, ना ही ईद की चांद रात पर। यानी कि आज के दिन में या आज की रात में इन कामों को तो हरगिज़ नहीं करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं वो 3 काम कौन से हैं जो आपको करना है और वो 2 काम कौन से हैं जिन्हें भूल करके भी नहीं करना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, पहला काम जो आपको आज आखिरी जुमा में या आज ईद की चांद रात में ज़रूर से कर लेना है, वो काम है आपको एक छोटा सा मुख्तसर सा वजीफ़ा पढ़ लेना है। जी हाँ दोस्तों, छोटा सा है, मुख्तसर सा वजीफ़ा पढ़ लेना है। इसकी फजीलत है कि इससे आपकी बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी। कोई भी हाजत, मकसद, मुराद है आपका पूरा हो जाएगा। वजीफ़ा ये है कि मर्द औरत हर कोई कर सकता है। पाकी नापाकी हर हाल में आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। नापाक हैं, बिना वज़ू के हैं, पढ़ सकते हैं। जुमा के दिन में, ईद की चांद रात में, यानी कि चांद रात की जो फजर की अजान होती है, इससे पहले पहले इस वजीफ़े को आप कभी भी कर सकते हैं। वीडियो देखने के फ़ौरन बाद कर लें या चांद रात की रात में कर लें, कभी भी कर सकते हैं। तो वजीफ़ा ये है कि आपको एकदम इत्मीनान पुरसुकून हो जाना है। फिर इस छोटे से वजीफ़े को पढ़ना है। सबसे पहले 3 बार कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ लेना है। जो भी याद है या देख करके कैसे भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है। 41 बार 41 टाइम्स इसको पढ़ना है। या रहीमु या समीउ या मलीकू, या रहीमु या समीउ या मलीकू। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के इन 3 नामों को आपको सिर्फ़ और सिर्फ 41 बार मिला करके पढ़ लेना है। बस हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिख दिया है। फिर आप आखिरी में 3 बार कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ करके दुआ मांगे। रो करके, गिड़गिड़ा करके, जैसे दुआ मांगना है वैसे आप दुआ मांगे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी बड़ी से बड़ी हाजत पूरी होगी। और दोस्तों, ये जो ईद की चांद रात है, इसको ऐसे ही मत जाया होने दीजिए, क्योंकि इसे लैलतुल जायज़ा की रात कहा जाता है, इनाम पाने की रात कहा जाता है। आपने सारा रमज़ान रोज़े रखे, इबादत करी, अब इनाम पाने की रात है तो आप बाज़ारों में घूम रहे हैं। बाज़ार में घूमना कोई मनाही नहीं है, शॉपिंग करने में कोई मनाही नहीं है, लेकिन जो इनाम पाने की रात है, लैलतुल जायज़ा की रात है, आप इसको हरगिज़ ज़ाया मत होने दीजिए। आप इस रात में इनाम हासिल कीजिए। दोस्तों, अब हम आपको दूसरा काम बताते हैं। दूसरा काम ये है कि आप यानी कि दिन में या रात में सदका ज़रूर अदा करें। दोस्तों, जो आप ज़कात देते हैं हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। जो आप सदकाए फ़ित्र यानी कि जिसको फ़ितरा कहा जाता है, उसकी भी हम बात नहीं कर रहे हैं। आपको एक्स्ट्रा सदका देना है। जी हाँ दोस्तों, चाहे दिन में या रात में आप सदका ज़रूर करें।
دوستو اگر آپ نے صدقہ فطر ابھی تک ادا نہیں کیا ہے تو فوراً کر دیں، کیونکہ جو صدقہ فطر ادا نہیں کرتا ہے تو اس کے روزے آسمانوں اور زمین کے درمیان لٹکتے رہتے ہیں۔ تو صدقہ فطر ضرور سے ادا کریں۔ اس کے علاوہ بھی آپ کو صدقہ کرنا ہے۔ صدقے میں آپ پیسے کا، کپڑے کا، کھانے کا، کسی بھی سامان کا کر سکتے ہیں۔ تو یہ دوسرا کام ہے کہ آپ کو صدقہ ضرور ادا کرنا ہے۔ حسب توفیق آپ کے پاس جتنا ہے اتنا آپ صدقہ ادا کر دیں۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کے گھر میں خوشیاں آئیں گی، برکتیں آئیں گی۔ دوستو اب تیسرا کام ہم آپ کو بتاتے ہیں، وہ یہ ہے کہ چاہے ابھی جمعہ کے دن میں یا چاند رات کی رات میں آپ کو کم سے کم ایک بار یا زیادہ سے زیادہ آپ کتنے بار بھی کر سکتے ہیں، لیکن کم سے کم ایک بار یا 3 بار آپ کو سورہ مزمل پڑھ لینی ہے۔ دوستو مختصر سی سورہ ہے، چھوٹی سی سورہ ہے۔ آپ ایک بار یا 3 بار اس سورہ کو پڑھ کر کے جو بھی مانگیں گے، جو بھی دعائیں مانگیں گے، آپ کی وہ دعا پوری ہوگی۔ یعنی کہ آپ جو مانگیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مل جائے گا۔ مرد عورت کوئی بھی پڑھ سکتا ہے سورہ مزمل کو، لیکن پاک صاف باوضو ہو کر کے ہی پڑھنا ہے۔ تو دوستو یہ 3 کام ہیں جو آپ کو ضرور سے کر لینے ہیں۔ آئیے اب ہم ان کاموں کو بتاتے ہیں جو آپ کو ہرگز نہیں کرنا ہے۔ پہلا کام دوستو، جیسے کہ عید کی چاند رات ہوتے ہی شیطان آزاد ہو جاتا ہے، گناہ کروانے لگ جاتا ہے، لوگوں کو بہکانے میں مگن ہو جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں آپ کو بہکنا نہیں ہے۔ شیطان آزاد ہوا ہے، آپ آزاد نہیں ہوئے ہیں، تو آپ کو ابھی بھی گناہوں سے دور ہی رہنا ہے۔ جس طریقے سے آپ پورا رمضان گناہ سے دور رہیں، اسی طریقے سے آپ کو چاند رات کی رات میں اور عید کے دن میں بھی گناہوں سے دور رہنا ہے۔ تو دوستو پہلا کام تو یہی ہے کہ آپ گناہ سے بچیں، اپنے آپ کو آزاد نہ سمجھیں، کیونکہ آپ آزاد نہیں ہوئے ہیں۔ کھانے پینے سے آزاد ہوئے ہیں، لیکن گناہ کرنے کے لیے آزاد نہیں ہوئے ہیں۔ آزاد ہونا شیطان کا کام ہے۔ تو جو دوسرا کام ہے وہ یہ ہے جو آپ کو نہیں کرنا، کہ یہ جو تھوڑا سا وقت رمضان کا بچا ہوا ہے، جو الوداع کا وقت بچا ہے، اور جو یہ عید کی چاند رات ہے، اسے آپ کو غفلت میں نہیں گزارنی ہے۔ یعنی کہ سو کر کے نہیں گزارنا ہے، یا ٹائم پاس کر کے، گیم کھیل کر کے، یا گھومنے پھرنے میں نہیں گزارنا ہے، کیونکہ یہ افضل اور برکتوں والا وقت ہوتا ہے۔ یہ جو تھوڑا سا مختصر سا وقت باقی رہ گیا ہے، جیسے کہ چند لمحے باقی رہ گئے ہیں، اب جیسے ہی مغرب کا وقت ہوگا، عید کا چاند نظر آئے گا، رمضان الوداع ہو جائے گا۔ اب جو آپ کو 70 گنا زیادہ ثواب مل رہا تھا، آپ کی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں اول درجے کی قبول ہو رہی تھی، وہ سب بند ہو جائے گی۔ تو جو بھی وقت بچا ہے اس میں اپنی مغفرت ضرور سے کروا لے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے رمضان پایا اور اس کی مغفرت نہ ہوئی تو وہ شخص ہلاک ہو جائے۔ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان سے ہلاک ہونے کا شبد نکل گیا ہے تو آپ سمجھ لیجئے کہ ان کی زبان سے نکلا ہوا جو بھی لفظ ہوتے ہیں وہ پورے ہو جاتے ہیں۔ تو اگر آپ کی رمضان میں مغفرت نہ ہوئی تو آپ ہلاک ہو جائیں گے۔ تو اس کو ایسے ہی ضائع مت ہونے دیجیے، بلکہ اپنی مغفرت کروائیں، اسے غفلت میں مت گزاریے۔ تو میرے پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے، صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجیے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔